बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा असासुन्नहव का दूसरा सबक है। ये किताब बहुत दिलचस्प है। आगे जो ही हम चलते जाएंगे इंशाल्लाह इससे बहुत हमें फ़ायदा हासिल होगा। तो दूसरा सबक है लफ्ज़ और उसकी अक़साम का बयान। लफ्ज़ की तारीफ़ क्या है कि इंसान जो बात बोलता है उसे लफ्ज़ कहते हैं। यानी इंसान के मुंह से, ज़बान से जो भी बात निकलती है उसको क्या बोलते हैं? लफ्ज़ कहते हैं। अब आगे लफ्ज़ की तकसीम बयान कर रहे हैं कि लफ्ज़ की दो किस्में हैं, मौजू, मुहम्मल। अच्छा, मौजू का दूसरा नाम भी है मुस्तामल। मौजू का दूसरा नाम क्या है? मुस्तामल। और नंबर दो किस्म कौन सी है लफ्ज़ की? मुहम्मल। तो मौजू की तारीफ़ क्या है? वो लफ्ज़ जिसका कोई माना हो, यानी इंसान की ज़बान या मुंह से कोई भी लफ्ज़ निकले और उसका कोई माना हो तो उसको क्या हम कहेंगे? मौजू। जैसे ज़ईदुन, अब मैंने ज़ईदुन बोला है, ये लफ्ज़ है और लफ्ज़ की कौन सी किस्म है? मौजू है। भाई मौजू क्यों है? इसलिए कि इससे हमें कोई चीज़ समझ आई कि भाई ये किसी शख्स का नाम है, ये किसी इंसान का नाम है, किसी दोस्त या भाई का नाम है। तो बहरहाल, और मौजू का दूसरा नाम मुस्तामल भी है। ठीक है। अच्छा जी, दूसरी किस्म क्या है लफ्ज़ की? मुहम्मल। वो लफ्ज़ जिसका कोई माना ना हो। मिसाल के तौर पर जैसे दईजुन, अब असल तो क्या था? जैद था, जईदुन। तो इन्होंने क्या किया? जैद का उल्ट कर दिया तो दईस बन गया। तो अब इसका कोई माना नहीं है तो हम इसको क्या कहेंगे? ये मुहम्मल की तारीफ है। यानी वो लफ्ज़ जिसका कोई माना ना हो। मिसाल के तौर पर जिस तरह हम पानी, अब ये तो मौजू लफ्ज़ है, क्यों? इससे बात समझ आ रही कि भाई पानी पीने की चीज़ है। लेकिन अगर कोई कहे पानी वानी, वानी ये मुहम्मल है, वानी से कोई चीज़ समझ नहीं आएगी। और इसी तरह रोटी, ये मौजू लफ्ज़ है। वोटी, ये भाई मुहम्मल है। बहरहाल शादी, वादी, ये जितने भी अल्फाज हैं, वादी, ये मुहम्मल हैं। तो आगे है मौजू लफ्ज़ जो है उसकी अक़साम। अब कहते हैं कि मौजू लफ्ज़ की दो किस्में हैं, नंबर एक मुफरद, नंबर दो मुरक्कब। अब मुफरद की तारीफ़ क्या है? मुफरद वो अकेला लफ्ज़ जिसका कोई माना हो, यानी ऐसा लफ्ज़ हो जिसका कोई माना हो और वो अकेला हो तो उसको हम क्या कहेंगे? ये भाई मुफरद की तारीफ़ है। जैसे किताबुन, अब इसका माना भी है, अकेला भी लफ्ज़ है, तो इसको हम क्या कहेंगे? ये मुफरद है। फ़ायदा, मुफरद को कलीमा भी कहते हैं। ये मुफरद का दूसरा नाम कलीमा भी है। अगर आपको सवाल में कलीमा की तारीफ़ आए तो आप यही लिख सकते हैं कि वो अकेला लफ्ज़ जिसका कोई माना हो, जैसे किताबुल। नंबर दो मुरक्कब। मुरक्कब की क्या तारीफ़ है? जो दो या दो से ज़्यादा बामाना अल्फाज का मजमुआ हो, यानी दो से ज़्यादा अल्फाज भी हों, दो हों या दो से ज़्यादा, और बामाना हो, यानी उनका कोई माना हो, तो इस मजमूए को क्या कहेंगे? मुरक्कब कहेंगे। जैसे रब्बुल आलमीन, अब रब ये एक अलग लफ्ज़ है और अल आलमीन ये अलग लफ्ज़ है, तो दोनों के मजमुए को हम क्या कहेंगे? दोनों को हमने जमा किया, मतलब दोनों का मजमुआ बन गया, तो रब्बुल आलमीन बन गया, तो इसको हम मुरक्कब कहेंगे। क्यों? दो लफ्ज़ हैं और बामाना है और मजमुआ है उनका मिले हुए हैं। मतलब क्या है? रब्बुल आलमीन, तमाम जहानों का रब। इसी तरह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला के रसूल हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। तो अब यहाँ देखें, दो से ज़्यादा लफ्ज़ आए हैं और मजमुआ है। मोहम्मद अलग लफ्ज़, रसूल अलग लफ्ज़, अल्लाह अलग लफ्ज़, और इन तीनों का माना भी है। मोहम्मद जो ही किसी की ज़बान से नाम निकला, हम सब समझ जाएंगे कि ताजदार मदीना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो हमारे आखिरी नबी हैं, ये उनका नाम है। रसूलुल्लाह, अल्लाह का रसूल। तो बहरहाल उम्मीद है कि आपको समझ आ चुकी होगी। आगे उन्होंने नक्शा बना दिया कि भाई लफ्ज़ की दो किस्में हैं, मौजू, मुहम्मल। मौजू का दूसरा नाम मैंने आपको बतलाया था मुस्तामल भी है। तो इसी तरह मौजू लफ्ज़ की दो किस्में हैं, मुफरद और मुरक्कब। अब हाशिए में वही बात जो मैंने ऊपर कर दी थी। उर्दू में जैसे चाय के साथ वाए, पानी के साथ वानी और रोटी के साथ वोटी बोला जाता है, इनमें वाए, वानी और वोटी मुहम्मल और बेमाना अल्फाज हैं।
یعنی ان کا کوئی معنی نہیں ہے۔ اب تمرین حل کر لیتے ہیں ہم۔ تو سوال نمبر 1، نمونے کے مطابق درج ذیل الفاظ میں سے مفرد اور مرکب الگ الگ کریں بھی۔ تو یہاں دو طرح کے لفظ ہوں گے، مفرد اور مرکب، ہم نے الگ الگ کرنا دو خانے۔ تو پہلا انہوں نے مثال خود دے دی، اللہ احد، اللہ ایک ہے۔ تو اب یہ مرکب ہے، کیوں؟ دونوں ایسے لفظ ہیں کہ ان کا کوئی معنی ہے، تو ان کو مرکب کے نیچے لکھ دیا بھی۔ آگے آ گیا جی جبالن، اس کا معنی کیا ہے؟ پہاڑ۔ اب یہ مفرد ہے یا مرکب؟ بھائی مفرد ہے، اس لیے کہ اکیلا لفظ ہے اور اس کا کوئی معنی بھی ہے، پہاڑ۔ جبالن کوئی کہے گا فوراً ہمارا ذہن پہنچ جائے گا کہ بھائی پہاڑی علاقوں میں پہاڑ ہوتے ہیں، یہ انہی کو بولا جا رہا ہے۔ تو صلاۃ الفجری، فجر کی نماز، اب یہ مرکب ہے، کیوں بھائی؟ دو سے زیادہ الفاظ کا مجموعہ ہے، صلاۃ الگ لفظ ہے، الفجر الگ لفظ ہے اور دونوں کا معنی بھی ہے، تو لہٰذا اس کو مرکب والے خانے کے نیچے لکھیں گے۔ ثمر، پھل، تو اب یہ مفرد ہے یا مرکب؟ مفرد ہے، اس لیے کہ بھائی اکیلا لفظ ہے اور اس کا کوئی معنی بھی ہے۔ مطر، بارش، یہ بھی مفرد ہے، اس لیے اکیلا بھی ہے اور اس کا معنی بھی ہے، بارش سے ہمیں بات بھی سمجھ آ رہی ہے۔ رجل صالح، نیک آدمی، یہ مرکب ہے، اس لیے کہ دو الفاظ ہیں، دو لفظ ہیں، دونوں کے معنی بھی ہیں، سمجھ آ گئی، مرکب ہیں۔ ماء، پانی، یہ مفرد ہے۔ جنت، یہ بھی کیا ہے؟ مفرد ہے۔ العلم نور، یہ مرکب ہے، اس لیے کہ یہ دو الفاظ کا مجموعہ ہے، العلم الگ لفظ ہے، نور الگ لفظ ہے، علم نور ہے۔ شیء، چیز، یہ مفرد ہے بھائی۔ قلم جمیل، قلم جمیل، خوبصورت قلم، یہ بھی بھائی مرکب ہے، اس لیے کہ دو لفظوں کا مجموعہ ہے۔ ذهب حامد، حامد گیا، بات سمجھ آ رہی ہے، دو لفظ ہیں لہذا مرکب ہوا۔ بیت کبیر، بڑا گھر، اب یہ بھی مرکب ہے، اس لیے بیت الگ لفظ، کبیر الگ لفظ، دونوں کے معنی بھی ہیں، تو لہٰذا مجموعہ بھی بن رہا ہے، تو ٹھیک ہو گیا یہ مرکب۔ غرفۃ النوم، سونے کا کمرہ، غرفہ الگ لفظ، النوم الگ لفظ، لہٰذا مرکب ہوئے، اس لیے کہ دونوں کے معنی بھی ذاتی طور پر ہیں۔ رجل، پاؤں، یہ مفرد ہے، امید ہے اچھا دوسرا سوال بھی ہے اس میں۔ نمونے کے مطابق، سوال نمبر 2، نمونے کے مطابق درج ذیل مرکبات میں سے کلمات الگ الگ کریں۔ اب کنز الایمانی، ایمان کا خزانہ، اب دیکھیں نا یہ مرکب ہے نا، تو ہم نے اس کو الگ الگ ایک ایک کلمہ کرنا ہے۔ کنزن، یہ ایک الگ لفظ ہے، تو اس کو ہم نے الگ کر دیا۔ الایمان الگ ہے، تو اس کو الگ کر دیا۔ 3 خانے بنے، کیونکہ 3 الفاظ 3 لفظ آئیں گے۔ کتاب زیدن، اب کتاب الگ لفظ ہے، زیدن الگ لفظ ہے، تو کنز جہاں لکھا ہوا ہے نا کلمات کے نیچے، یہاں پہ کتابوں کو لکھ دیں اور زیدن کو الایمان کے نیچے۔ ہوا مدرسن، ہوا الگ لفظ، مدرسن الگ لفظ ہے۔ المسجد الکبیر، بڑی مسجد، تو المسجد الگ آئے گا، الکبیر الگ آئے گا۔ قرأ سعید کتابا، اب دیکھیں اس کے آگے 3 خانے بنے ہوئے ہیں۔ قرأ پہلے خانے پہ لکھا چونکہ الگ لفظ ہے، معنی سمجھ آ رہا ہے، مرکب چونکہ پورا جملہ ہی ہے۔ سعید دوسرے خانے پہ لکھا، کتابا تیسرے خانے پہ لکھا، سعید نے کتاب پڑھی۔ ہذہ شجرۃ، یہ درخت ہے، پہلے خانے پہ حاضی لکھا، یہ الگ کلمہ ہو گیا، شجرۃ الگ کلمہ ہو گیا۔ جرس المدرستی، مدرستی، اب جرسو گھنٹی، یہ الگ لفظ ہے، المدرستی یہ الگ لفظ ہے۔ الثوب الابیض، سفید کپڑا، الثوب الگ لفظ، تو ابیض اس کو الگ کر دیں گے چونکہ یہ پورا کلمہ ہے اور مرکب ہے۔ الملح الاسود، الملح الگ لفظ کر دیا ہم نے، اسود اس کو بھی الگ کر دیا۔ لون القمیصی، قمیص کا رنگ، تو لون الگ لفظ، القمیص الگ لفظ، اگرچہ مرکب ہے، ہم نے چونکہ الگ الگ کرنا ہے۔ دخل علی، دخل علی، علی داخل ہوا، داخلہ الگ لفظ ہے، علی الگ لفظ ہے۔ فلاح ناجح، کامیاب کسان، اب فلاح اس کو ہم الگ کر دیں گے، ناجح کو بھی الگ کر دیں گے۔ خالد استاذ، خالد استاد ہے، خالد الگ لفظ کر دیا ہم نے، اور دوسرا کلمہ کون سا؟ استاذ، اس کو بھی الگ کر دیا۔ تلمیذ مجتہد، محنتی طالب علم، تلمیذ اس کو الگ کر دیا، مجتہد کو بھی الگ کر دیا۔ مفتاح البیتی، گھر کی چابی، اب مفتاح کو بھی الگ کریں گے، البیتی کو بھی الگ کریں گے۔
हाजा मतबखुन ये किचन है, हाजा ये पहले खाने पे आएगा और मतबखुन दूसरे खाने पे आएगा। उम्मीद है कि आप अब आपको बात समझ आ चुकी होगी। नंबर दे दिया गया है, अगर कोई बात समझ नहीं तो आप पूछ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।